अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू वाइच। मेरा नाम दानिश हुसैन। महंगाई और लोड शेडिंग के खिलाफ मुल्की एहतजाज की कॉल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और 31 के करीब ऐसे शहर हैं जहां पर आज ये एहतजाज किया जा रहा है। गोया पूरे मुल्क में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने जा रही है। इस वक्त हम लाहौर लिबर्टी चौक पे खड़े हुए हैं, जहां का मंजर आप देख रहे हैं। यहाँ कारकुनों को 8:30 बजे का टाइम दिया गया था कि 8:30 बजे आप लोगों ने इस एहतजाज में शिरकत करनी है, और खान साहब का जो खिताब है वो 10 बजे यहाँ से नशर करना है। लेकिन अभी से यहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद जो है वो आना शुरू हो चुकी है, और चौक में जमे गफीर है, और लोग चौक दर चौक यहाँ पर आ रहे हैं, और फैमिलीज और लोग। कुछ इंतजामात के बारे में भी बात करते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि हस्बे मामूल पीटीआई के फ्लैग, कैप्स, झंडे, बैजेस, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं इसकी खरीदो फरोख्त भी यहाँ पर जारी है। और लोग जो हैं वो स्क्रीन पर आज देखेंगे, यहाँ पर खड़े होकर एहतजाज भी करेंगे। फैमिलीज यहाँ पर रुकी हुई हैं और वो भी ये तमाम तर मनासिर देख रहे हैं। अब जरा हम यहाँ के अरेंजमेंट के बारे में बात करें तो मेरे बिल्कुल ऊपर आप देख सकते हैं एक बड़ी स्क्रीन नस्ब की गई है, जहां आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की स्पीच जो है वो नशर की जाएगी। 10 बजे ये खिताब नशर होना है, लेकिन अभी से लोग बेचैन बेताब हैं और यहाँ पर मौजूद हैं। उनकी नजरें स्क्रीन की जानिब मरकूज हैं, और वो आज सुन रहे हैं कि आज खान साहब क्या कॉल देंगे, या क्या कहेंगे, या कौन सा आइंदा का लहे अमल होगा जो कि इस मौजूदा महंगाई और लोड शेडिंग के खिलाफ होगा। क्योंकि जो कॉल दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वो दरअसल 3 चीज़ों पर थी। एक महंगाई, एक लोड शेडिंग, और तीसरा जो उनका पहले से एक नारा है इम्पोर्टेड हुकूमत का, तो वो उस पर भी आज हो सकता है कि लाहे अमल दें। बिल्कुल ऊपर देखिए तो वहाँ पर एक कंटेनर लगाया गया है, जहाँ पर लोकल क़यादत या लाहौर की जो क़यादत है वो आज यहाँ पर मौजूद होगी, और तमाम तर इंतज़ामात जो है उनको यहाँ से देखा जाएगा। और डॉक्टर यास्मीन राशिद, हमाद अजहर आल्सो एक्सपेक्टेड कि वो आएंगे यहाँ पर, और इसके अलावा जो बाकी उनकी लोकल क़यादत है वो भी यहाँ पर आएगी। आज जिस तरह से एक नाखुशगवार वाक़या जो कल रात को पेश आया था, जो लड़ाई हुई नज़ीर चौहान और खालिद गुजर के माबैन, उनके ग्रुप्स के माबैन, तो उसके बाद यहाँ पर भी लोगों का गम गुस्सा काफ़ी है, और लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब हम ऐसे हरबों से नहीं घबराते और हम भरपूर एहतजाज करेंगे। यहाँ पर तमाम तरह इंतजामात, और देख सकते हैं सामने कि ख़वातीन भी यहाँ पर आना शुरू हो चुकी हैं। हम कुछ लोगों से भी बात करते हैं जो यहाँ पर मौजूद हैं। 8:30, वालेकुम सलाम, 8:30 बजे कहा गया था, इतना जल्दी आ गए? मैं 2:30 पे आया था, मैं 2:30 पे आया था। इतना जल्दी क्यों? बस इमरान खान की मोहब्बत है इसलिए जल्दी आ गए थे, शायद वो जल्दी आ जाए। किस किस्म का एहतजाज आज सर होने वाला है यहाँ पर? क्या वाकई महंगाई है? महंगाई तो कमर तोड़ महंगाई है, लेकिन 2-3 बातें मेरी आप रिकॉर्ड कर लें कि ये मरियम नवाज भी दख्सत करती है, हमजा भी दख्सत करता है शर्टों पे। जब हमारा लीडर दख्सत कर दे ना, वो कमीज 17 करोड़ की हो जाती है। इनके दख्सत से कोई 1 टका नहीं देता, ये उनकी नकलें करते फिर। दूसरी बात, मरियम नवाज चाहती है मैं बेनजीर बनूं। बेनजीर बनने के लिए आपने बाप को इधर ला, बाप की कुर्बानी देना पड़ेगी, भाइयों की कुर्बानी देना पड़ेगी। बेनजीर बनने के लिए बड़ा कुछ देना पड़ेगा। फालतू में बेनजीर तू नहीं बन सकती, कभी भी नहीं बन सकती। तो लोगों के जज्बात जो आप सुन रहे हैं, मरियम नवाज साहिबा के बारे में भी कहा जा रहा है कि वो बेनजीर में और इनमें बहुत फ़र्क है इनके मुताबिक, और लोग जो हैं वो अभी से आ रहे हैं। जनाब कब से आप आ रहे हैं? और आप तो ये जोकर भी बने हुए हैं पाकिस्तान के। जोकर नहीं बना हुआ, ये पाकिस्तान का परचम है, सर पे रखा हुआ है। जैसे ये साइन जोकर का है ना ये, लेकिन ये वो मलिंगा की कॉपी है ना, लेकिन असल में ये पाकिस्तान का परचम है। ये इसीलिए बताने के लिए है कि जैसे ताड़ू तमाशबीन है वो अदा तारड़, जैसे उसने एक हाथ में वो पकड़ा हुआ है कानून की बुक और एक हाथ से वो 3rd क्लास इशारा कर रहा है, वो कानून से खिलवाड़ करते हैं, पाकिस्तान के कानून से खिलवाड़ करते हैं। ये इसलिए है कि हमने पाकिस्तान को सर पे रखा हुआ है और ताक़यामत रखेंगे पाकिस्तान के परचम को। देखिए ये चोरों की हुकूमत है, सारे चोर हैं, और यहाँ पे आज हम सारे यहाँ पे आए हुए हैं नारे लगाने, गले फाड़ने। ऐसे कुछ नहीं होना, नारे लगाने से आज़ादी नहीं मिल रही। अगर नारे लगाने से आज़ादी मिलती तो कश्मीर कब का आज़ाद हो चुका होता, बर्मा कब का आज़ाद हो चुका होता, और फलस्तीन कब का आज़ाद हो चुका होता। अगर आज़ादी लेनी है तो अफगानिस्तान के तरीके से पे चलना होगा। अफगानिस्तान के तरीके से आज़ादी मिली, यहाँ पे गले फाड़ने से आज़ादियाँ नहीं मिली। ये चोर है। बहुत शुक्रिया। तो जनाब लोगों के जज्बात आप देख रहे हैं,
اور ابھی سے ہی یہاں پر جو ہے احتجاج کا سسٹم جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور توقع کی جا رہی کہ بھرپور پروٹیسٹ ہوگا. یہ اناؤنسمنٹ بھی ہو رہی ہے اور اس اناؤنسمنٹ میں کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو پروٹیسٹ ہے وہ 8:30 شروع ہونا تھا اور تمام تر انتظامات اور جو اسپیکر وغیرہ جو ہے وہ 8:30 شروع ہونا تھا, اس کو آن کرنا تھا. لیکن پی ٹی آئی کی جو ضلعی انتظامیہ لوکل انتظامیہ جو یہاں پر موجود ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں مجبوراً جو ہے وہ پہلے شروع کرنا پڑا اس احتجاج کو, اس پروٹیسٹ کو, اور اس لیے انہوں نے ساؤنڈ سسٹم بھی پہلے لگا دیا. لوگ اپنی گاڑیوں میں یہاں پر آ رہے ہیں, فلیگز ہیں اور ابھی سے لوگ جو ہیں آنا شروع ہو گئے ہیں, وکٹری کے سائن بنا رہے ہیں. میڈم, احتجاج کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بہت بڑا احتجاج ہونے والا ہے آج یا ابھی سے لوگ آ رہے ہیں؟ اب آپ بھی جیسے احتجاج میں شرکت کر رہے ہیں, 8:30 بجے کا ویسے تو ٹائم تھا. ہمیں اندر جوش اتنا ہے کہ ہمیں اپنے جوش اتنا ہے کہ ہم ویٹ ہی نہیں کر پا رہے کہ ہم ان چور لیڈروں کے بارے میں کچھ کہیں نا. ہم یہی ان کے بارے میں کہنے کے لیے خدا کے واسطے جس نے بھی ہمارے اوپر یہ چڑھائے نا, اتار دیں ان کو, مہربانی کرے ہمارے اوپر. تھک گئے ہم لوگ ان سے, کن جوکروں کو لا کے بٹھا دیا یہاں پہ. ان جوکروں کو اٹھائے اور ہم جس مہنگائی میں پس رہے ہیں نا وہ ہمیں پتا ہے, گورنمنٹ کو نہیں پتا چل رہا. بھرپور جلسوں کی سیریز سے اس کے بعد ایک بریدنگ سپیس آیا, لانگ مارچ کے بعد تھوڑی خاموشی ہو گئی. کیا آپ دوبارہ سے چارج ہو رہے ہیں پی ٹی آئی کے عوام اور جتنے بھی کارکنان ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ چارج نہیں, ہم گھروں میں چارج ہی بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں نہیں آ رہے تو الگ بات ہے, ہم گھروں میں چارج بیٹھے ہیں. اللہ کے سامنے 24 گھنٹے رو رو کے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ انہیں اٹھا لے. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ لوگ صرف عمران خان کے کال پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ خان صاحب ہمیں کب بلائیں گے اور ہم کب اپنے ملک کے لیے پھر دوبارہ نکلیں گے, ہم پھر کب اپنے ملک کو اس طرف دیکھیں گے جس طرف خان صاحب لے کے جا رہے تھے. اور ہم مطلب خان صاحب کے بالکل پیچھے کھڑے ہیں. یہ جتنی بھی پارٹیاں کہتی ہیں نا کہ یہ پی ڈی ایم پوری اپنی 12 پارٹیاں جمع کر کے بھی اپنی پبلک بلائے نا, تو انشاءاللہ ہم عمران خان کی جو پبلک ہے نا ان کو خواتین ہی جواب دے دیں گے. خان صاحب اگر دوبارہ کال دیتے ہیں تو آپ لوگ جائیں گے اسلام آباد؟ بالکل میں ملک کی ساری خواتین سے کہوں گی, ساری بہنوں اپنی ماؤں سے کہوں گی کہ اگر آپ لوگ اب نہیں نکل سکتے ہمارے لیے, اپنی اولاد کے لیے, تو پھر آپ لوگ یہ ماں کا ورڈ, یہ چیز, کیونکہ آگے وہ چیزیں رہیں گی نہیں نا. آپ نے نکلنا ہے, ابھی نکلنا ہے. آپ نے ایک ماں بن کے نہیں, آپ نے ہزاروں مائیں بن کے سوچنا ہے. بہت شکریہ. تو یہ فیملی دیکھ سکتے ہیں, بچے بھی اوپر موجود ہیں اور یہ گاڑی میں آئے ہیں اس پروٹیسٹ میں شرکت کے لیے اور وقت سے پہلے ہی آ گئے. اور یہ روایت اب دیکھنے کو ملتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں میں بھی دیکھی, پروٹیسٹ میں بھی دیکھی کہ لوگ وقت سے پہلے آنا شروع ہو گئے تھے. عموماً تو ہمارے ہاں شادیوں پہ 2 گھنٹے بعد جایا جاتا ہے, لیکن یہ ایک جذبہ ہے پی ٹی آئی کے کارکنان کا شاید کہ وہ اتنا پہلے آ جاتے ہیں. پینٹس بنائے جا رہے ہیں, لوگ یہاں پر اکٹھے ہو رہے ہیں. آئیے ذرا آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ماحول ہے یا کیا سچویشن ہے. یہاں پر جو لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ ہے وہاں پر خواتین کی جگہ مختص کی گئی ہے کہ وہاں پر وہ بھی کھڑی ہوں گی اور وہاں پر بھی لوگ ابھی سے موجود ہیں. بلکہ ہم آگے چلتے ہیں, وہاں جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کیونکہ وہاں بھی لوگ ہیں. جہاں ہم موجود ہیں یہاں تو خاصا رش ہے. سڑک کراس کر کے اس طرف جائیں تو ہمیں یہ تمام تر جو لوگ ہیں وہ پی ٹی آئی کے دکھائی دے رہے ہیں. گاڑیاں جو ہیں جو روٹین کی ہیں وہ بھی جا رہی ہیں, لیکن زیادہ جو تعداد ہم دیکھ رہے ہیں گاڑیوں کی, ٹریفک کی, وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو یہاں پر موجود ہیں. یہاں پر دیکھیے لائٹنگ کا بھی انتظام کیا گیا ہے. 8:30 بجے لائٹ چلائی جائے گی. ابھی چونکہ ارینجمنٹس کیے جا رہے ہیں کیونکہ شاید آج انتظامیہ کو بھی توقع نہیں تھی کہ لوگ 8:30 سے پہلے اتنے بڑے تعداد میں جمع ہونا شروع ہو جائیں گے. تو چونکہ لوگ جو ہیں وہ 7 بجے سے یہاں پر آنا شروع ہو گئے تو اسی لیے ان کو ہنگامی بنیادوں پر تمام تر انتظامات جو ہیں وہ کرنے پڑے ہیں. یہ انتظامات سارے دکھائے, لوگ جو آ رہے ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں. جو بھی اپڈیٹ یہاں سے ہوگی, احتجاج جب باقاعدہ طور پر شروع ہوگا اردو پوائنٹ آپ کو براہ راست لازمی دکھائے گا. اور آج خان صاحب کے سپیچ میں کیا پیغام دیا جائے گا یہ ایک سرپرائز ہے, وہ بھی ضرور دکھائیں گے. اپنے میزبان دانش حسین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.